You are crazy. You'd be in prison if it weren't for me. Everybody hates you now. Everybody hates Israel because of this. मैं ना होता तो तुम जेल में होते. मैं तुम्हारी चमड़ी बचा रहा हूँ. हर शख्स तुमसे और इसराइल से नफरत करता है. नाजरीन, अमेरिका ने हाथ कड़े कर दिए. ट्रंप ने नेतन्याहू को साफ लफ्जों में कह दिया है कि अब तुम जानो और तुम्हारी लड़ाई जाने. अमेरिका तुम्हें बचाने नहीं आएगा. मशरक़े वुस्ता की सूरत हाल में बज़ाहिर बिल्कुल अचानक एक ऐसा धमाका खेज मोड़ आ चुका है जिसने आलमी सियासत के ऐवानों में जलजला बर्पा कर दिया है. अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियस ने वाइट हाउस के 3 आला सतह के ज़राए से यह सनसनीखेज खबर ब्रेक की है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दरमियान टेलीफोन पर शदीद झड़प हुई है. रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप ने गुस्से में नेतन्याहू को यहाँ तक कह दिया, अगर मैं ना होता तो तुम जेल होते. सारी दुनिया तुमसे नफरत करती है और तुम्हारी वजह से अब पूरी दुनिया इसराइल से भी नफरत कर रही है. इस सारी सूरत हाल के जिम्मेदार सिर्फ तुम हो. दोस्तों, 2 दिन पुरानी इस खबर को एक्सियस के अलावा किसी नशरियाती इदारे ने जारी नहीं किया था, लेकिन अब आलमी उमूर पर नज़र रखने वाले तजियाकारों का मानना है कि इस खबर के सच होने की 2 बड़ी वजूहात हैं. पहली ये कि एक्सियस को ट्रंप इंतज़ामिया की सबसे मोतबर और पसंदीदा न्यूज़ वेबसाइट माना जाता है, और दूसरी ये कि इतनी बड़ी खबर सामने आने के बावजूद वाइट हाउस ने इसकी कोई तरदीद नहीं की. अगरचे बज़ाहिर ट्रंप और नेतन्याहू की इस लड़ाई की वजह लेबनान पर इसराइल की मुसलसल जारियत बताई जा रही है, मगर पसे पर्दा कहानी इतनी सादा नहीं. CIA और पेंटागन के साबिक आला हुकाम ये चौंका देने वाला दावा कर रहे हैं कि इस पूरी सूरत हाल का मरकज़ पाकिस्तान का एक खुफिया और बड़ा सफारती मिशन है. ज़राए का दावा है कि पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्क रूबियो तक ईरान का एक इंतहाई अहम और आखिरी पैगाम पहुँचाया है. पाकिस्तान की सालिसी और मदद से तय पाने वाला मुजवज़ा मुआहदे या मेमोरेंडम में ये बात साफ लिखी थी कि जंगबंदी में लबनान और फ़लस्तीन दोनों शामिल होंगे, लेकिन इसराइल इसकी मुसलसल खिलाफवर्जी कर रहा है. ईरान ने पाकिस्तान के ज़रिए ये 2 टोक अल्टीमेटम दिया है. अगर 24 घंटों के अंदर अंदर इसराइल को ना रोका गया तो खित्ते में वो इक़दाम किए जाएंगे जिसके बाद सूरत हाल किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगी. ईरान की इसी सख्त मौक़िफ़ और पाकिस्तान की जानदार सफारतकारी ने वाशिंगटन को हिलाकर रख दिया है. अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर ट्रंप ने अपने मशीरों को वाज़े तौर पर आगाह कर दिया है कि अमरीका अब ईरान के ख़िलाफ़ किसी नई जंग का हिस्सा नहीं बनेगा. ट्रंप का कहना है कि जब तक ईरान की तरफ से बराह रास्त अमरीकी फ़ौजियों को निशाना नहीं बनाया जाता, तब तक अमेरिका इसराइल की खातिर ईरान से नहीं टकराएगा. अब इत्तलात ये भी हैं कि सदर ट्रंप ने लबनान से मुतल्लिक अमरीकी मुतालबात मनवाने के लिए सदर ट्रंप ने नेतन्याहू की अहलिया सारा नेतन्याहू पर भी बराह रास्त दबाव डाला है. इसराइली मीडिया और मारूफ कारोबारी शख्सियत रूनी मानी के मुताबिक ट्रंप ने सारा नेतन्याहू को सख्त अल्फाज में ख़बरदार किया है, अगर अमरीकी मुतालबात तस्लीम न किए गए तो नेतन्याहू को करप्शन केसेस में जेल जाना पड़ेगा. उनके बेटे यार नेतन्याहू को अमेरिका से बेदखल कर दिया गया है. नेतन्याहू ख़ानदान के अमेरिका में मौजूद तमाम असासे मुंजमद कर दिए जाएंगे. दूसरी तरफ ट्रंप ने यह पेशकश भी की है, अगर नेतन्याहू इलेक्शन हार जाते हैं तो उनके ख़ानदान को अमेरिका में सियासी पनाह दे दी जाएगी, बशर्ते कि वो अभी अमरीकी बात मान लें. दोस्तों, इस सूरत हाल को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि डोनाल्ड ट्रंप का एजेंडा हमेशा से अमरीका फर्स्ट रहा है. वो अमरीकी मईशत को जंगों की नज़र नहीं करना चाहते. नेतन्याहू को दिया गया ये झटका जाहिर करता है कि ट्रंप अब इसराइल के लिए लामहदूद ब्लैंक चेक लिखने को तैयार नहीं है. इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की बका भी ख़तरे में है. नेतन्याहू इस वक्त अपने सियासी कैरियर के सबसे कमज़ोर तरीन मोड़ पर हैं. एक तरफ ईरान और हिजबुल्लाह का दबाव है, मुल्क के अंदर शदीद एहतजाज हैं, और अब उनके सबसे बड़े सरपरस्त यानी अमरीका ने भी पीठ दिखा दी है. ये मशरक़े वुस्ता की जंग का वो नया रुख है जिसने नेतन्याहू के जंगी अज़ाइम की हवा निकाल दी है, और अब गेंद पूरी तरह इसराइल की मुरव्वजा सियासी मुस्तकबिल और ट्रंप की नई हिकमत अमली के पास है. नाजरीन, इस वक्त पूरी दुनिया के सफारतकार और तज्जियाकार हैरान हैं कि आखिर पाकिस्तान के पास ऐसी क्या गीदड़ सिंगी है कि पाकिस्तान के कहने पर ट्रंप ने वो कर दिखाया जो 70 साल में कोई अमरीकी सदर न कर सका. तो जनाब, इसका जवाब ये है कि पाकिस्तान ने अमरीकियों पर वाजे कर दिया था कि जनाब, अगर नेतन्याहू को आपने नहीं रोका तो ईरान मुज़ाकरात से निकल जाएगा. फिर सिर्फ आबनाए हर्म्स ही नहीं बल्कि बहीरे अहमर पर वाक़े बाबुल मंदब को भी मुकम्मल बंद कर दिया जाएगा. ईरान का दूसरा इक़दाम ये होगा कि वो NPT से निकल जाएगा. बात सिर्फ यहीं तक नहीं बल्कि पास्तराने इनकलाब के एक तर्जुमान ने शुमाली इसराइल के शहरियों को वार्निंग जारी की है कि वो बिला ताख़ीर ये इलाका खाली कर दें. ईरान उसे हिट करने जा रहा है. ईरान की जानिब से ये 3 वार्निंग्स ऐसे मौके पर सामने आई हैं जब चंद ही घंटे कबल डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी बहू लारा ट्रंप को इंटरव्यू देते हुए बड़ी रऊनत के साथ कहा था
ایران میرے ساتھ وقت گزاری کا کھیل کھیل رہا تھا، وہ میرے خلاف اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ مجھے مڈ ٹرم الیکشن اور اس کے نتائج کی کوئی پرواہ نہیں۔ اس بڑے بول کے فوری بعد ایران کی جانب سے موصول ہونے والی وارننگز نے اس ڈونلڈ ٹرمپ کے اوسان خطا کر دیے ہیں، جو طے شدہ مفاہمت کے اعلان میں صرف اس لیے تاخیر کر رہے تھے کہ نتن یاہو لبنان میں اپنی حسرتیں پوری کر سکے، اور انہیں لگتا تھا کہ ایران حسب سابق تماشائی بنا رہے گا۔ حسب سابق سے ہمارا اشارہ لبنان پر ماضی کے ان حملوں کی جانب ہے جب ایران صرف مذمت تک رہتا تھا، لیکن اس بار ایران نے جوابی اقدام کی دھمکی دی ہے۔ اس دھمکی پر عمل ہوا اور لبنان کے دفاع کے لیے ایران نے اسرائیل کو نشانہ بنایا تو اس کا اثر یوں بہت دور رس ہوگا کہ یہ نیو نارمل بن جائے گا۔ آئندہ جب بھی اسرائیل لبنان یا فلسطین علاقوں کو نشانہ بنائے گا، رد عمل ممکنہ طور پر ایران سے جائے گا اور مہلک جائے گا۔ ایران کے اس ٹھوس وارننگ کے یہ نتائج امریکی انتظامیہ بھی بخوبی جانتی ہے، جس کا اندازہ ڈونلڈ ٹرمپ کی مبینہ گالم گلوچ سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ اس پورے پس منظر میں یہ سوال بے حد اہم ہو جاتا ہے کہ کیا اسرائیل آزاد فلسطین کی راہ میں مزید رکاوٹیں کھڑی کرنے کی پوزیشن میں ہے؟ ذرا نتن یاہو کی وہ 3 بڑی ناکامیاں دیکھیے جنہوں نے آج کی صورتحال کو جنم دیا ہے۔ معاملہ غزہ پر حملے سے شروع ہوا تھا، وہی حملہ جس کا مقصد خود نتن یاہو نے حماس کا خاتمہ طے کیا تھا، لیکن وہ حماس کو ختم کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ کہاں دیسی ہتھیاروں والی حماس اور کہاں امریکہ کی ہر طرح کی عسکری ٹیکنالوجی سے لیس اسرائیل۔ پھر بھی حاصل بس وہ کالک ہوئی جس نے نتن یاہو کو ایک مطلوب جنگی مجرم بنا دیا۔ حماس کے خلاف شرمناک ناکامی کا داغ دھونے کے لیے نتن یاہو نے لبنان کا رخ کیا۔ غزہ میں یحییٰ سنوار اور لبنان میں حسن نصر اللہ کی شہادت پر 24 گھنٹے کی مسرت تو منائی لی گئی، مگر نتن یاہو کو جس فتح کی تلاش تھی وہ غزہ کی طرح لبنان میں بھی نصیب نہ ہوئی۔ جانتے ہیں لبنان سیز فائر اور شام میں ٹرمپ کی القاعدہ کے اقتدار سے حزب اللہ نے جو وقفہ لیا، اس کے اختتام پر پچھلے 1.5-2 ماہ میں حزب اللہ نے نتن یاہو کو کیا سرپرائز دیا۔ فائبر آپٹک ڈرون متعارف کرایا ہے حزب اللہ نے، اور نتیجہ اس کا یہ ہے کہ امریکی فوج کے ریٹائرڈ سینئر افسران رپورٹ کر رہے ہیں کہ 400 سے زائد مرکبہ ٹینک اور بختر بند گاڑیاں صرف 2 ماہ میں حزب اللہ تباہ کر چکی ہے۔ جب غزہ کی طرح لبنان میں بھی نتن یاہو کو ذلت کے سوا کچھ حاصل نہ ہوا تو ٹرمپ کے اقتدار میں آتے ہی ان کے آگے ایران پر حملے کا منصوبہ یہ کہہ کر رکھ دیا کہ ایران سے انقلابی راج کے خاتمے کے بغیر حماس اور حزب اللہ خاتمہ ممکن نہیں، اور ایران سے انقلابی راج کا خاتمہ امریکہ نواز کٹ پتلی کی تہران میں آمد اور پھر ٹرمپ اور نتن یاہو کا فاتحانہ دورہ تہران، یہ سب کل ملا کر 94 گھنٹے کی گیم ہے، مگر یہ ارادے ہی رہ گئے۔ یوں نتن یاہو کو تب تک چین نہ آیا جب تک مشرق وسطیٰ پر سے اسرائیل کی بالادستی کا خاتمہ خود نہ کروا لیا۔ یہ اب وہ مشرق وسطیٰ نہیں رہا جہاں کوئی گریٹر اسرائیل بننا تھا، اب یا تو فلسطین کا قیام عمل میں آئے گا ورنہ اسرائیل بھی نہیں رہے گا۔ ناظرین، تاریخ گواہ ہے جب ظلم اور تکبر اپنی حدیں پار کرتا ہے تو زوال کا سفر وہیں سے شروع ہو جاتا ہے۔ آج مشرق وسطیٰ کے افق پر جو نئی لکیریں کھینچی جا رہی ہیں وہ کسی گریٹر اسرائیل کا نقشہ نہیں بلکہ نتن یاہو کے عبرتناک زوال اور نئی عالمی حقیقتوں کا پیش خیمہ ہیں۔ سوچئے ذرا، کہاں وہ 70 سالہ امریکی عشیرباد جس کے بلبوتے پر اسرائیل پوری دنیا کو آنکھیں دکھاتا تھا، اور کہاں آج واشنگٹن کے ایوانوں سے آنے والی یہ گونج کہ اب تم جانو اور تمہاری لڑائی جانے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ تلخ اور پس پردہ پاکستان کا وہ جاندار سفارتی مشن جس نے ایران کے الٹیمیٹم کو اس طرح پیش کیا کہ امریکہ کو اندازہ ہو گیا گیم از اوور۔ پہلے ایران کے صرف بیانات آتے تھے، مگر اب ابنائے حرمز کی بندش، NPT سے علیحدگی اور بحیرہ احمر کو مفلوج کرنے کی ٹھوس وارننگ نے سپر پاور کے بھی اوسان خطا کر دیے ہیں۔ حزب اللہ کے فائبر آپٹک ڈرونز اور ٹینکوں کے قبرستان بنتے اسرائیلی عزائم نے ثابت کر دیا ہے کہ اب ماضی کی تاریخ نہیں دہرائی جائے گی۔ اب ہر حملے کا جواب دیسی ہتھیاروں سے نہیں بلکہ ٹیکنالوجی اور مہلک ترین رد عمل سے دیا جائے گا۔ آج مشرق وسطیٰ اس موڑ پر کھڑا ہے جہاں نتن یاہو نے اپنی بقا کی جنگ لڑتے لڑتے خود اسرائیل کی بالادستی کا جنازہ نکال دیا ہے۔ دوستو، اب گیند اسرائیل اور اس کے سرپرستوں کے کورٹ میں ہے۔ نتن یاہو کے پاس اب صرف 2 ہی راستے بچے ہیں، یا تو وہ سیز فائر اور عالمی مطالبات کے آگے گھٹنے ٹیک دیں، یا پھر اپنے سیاسی کیریئر کے ساتھ ساتھ پورے خطے کو اس آگ میں جھونک دیں جس کا پہلا شکار خود ان کا اپنا وجود ہوگا۔ تاریخ کا دھارا مڑ چکا ہے، اب خطے میں کسی کے تکبر کی گنجائش نہیں رہی۔ اب یا تو دنیا کے نقشے پر ایک آزاد، خود مختار اور باوقار فلسطین کا سورج طلوع ہوگا، ورنہ یاد رکھیے اسرائیل کا نام و نشان بھی تاریخ کے صفحات میں گم ہو جائے گا۔ اب فیصلہ وقت کرے گا اور وقت بہت تیزی سے بدل رہا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔